औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। मेरे प्यारे बहन भाई, अल्लाह ताला आपको बहुत सारी खुशियाँ दे और आपकी ज़िंदगी से सारी परेशानियाँ ख़त्म कर दे, आपकी सारी हाजात पूरी करे। आज मैं आपको दो मेरिकल स्टोरियाँ सुनाऊंगी। एक मेरिकल स्टोरी दुरूद इब्राहिमी की है और दूसरी भी दुरूद शरीफ की है। दुरूद इब्राहिमी की जो मेरिकल स्टोरी है वो भी एक बहन की कहानी है। वो बताती है कि मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करती थी और मैं दुरूद इब्राहिमी को कसरत के साथ पढ़ती थी। मेरी ज़िंदगी में दुरूद इब्राहिमी को शामिल इस तरह किया था, मेरी ज़िंदगी में दुरूद इब्राहिमी शामिल हुआ और किस तरह हुआ। वाकई में दुरूद इब्राहिमी एक मौजज़ा है और वाकई में मेरी ज़िंदगी में एक मौजज़ा दुरूद इब्राहिमी ने दिखा दिया। वो बहन कहती है कि मेरी बेटी अपने साथ में पड़ोस में पढ़ने जाती थी या खेलने जाती थी तो वो अकेले नहीं जाती थी, मैं अपने बेटे को उसके साथ भेजती थी। मेरा बेटा इतना भी बड़ा नहीं था लेकिन बस समझदार था, इस वजह से मैं अपनी बेटी के साथ अपने उस बेटे को भेजती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि मेरा बेटा जब मेरी छोटी बेटी को ट्यूशन के लिए या अपनी किसी सहेली के घर छोड़ने के लिए जाता तो मोबाइल वो साथ नहीं लेकर जाता था, लेकिन उस दिन मेरा बेटा मोबाइल साथ लेकर गया था। और फिर ऐसा हुआ था कि जब मेरी बेटी को उसने छोड़ा और फिर जब वापस आ रहा था तो कुछ लोग उसको अगवा करके कहीं ले गए। तो जब अगवा किया था तो उस वक्त 3-4 बजे का टाइम था और फिर मेरे बेटा बिल्कुल उसी वक्त से गायब था। हम यहाँ वहाँ घूमे, ऐलान भी करवाए, लेकिन कहीं से भी पता नहीं चल रहा था कि मेरा बेटा कहाँ पे है। कोई ख़बर नहीं थी। मेरे बेटे के पास मोबाइल भी थी। जब मेरा बेटा की ये बात कही हुई बात है कि उसको 2 आदमी ले गए थे और उसको नहीं पता था कि वो कौन आदमी है। वो उन आदमियों ने किसी और को उठाना था और किसी और की जगह बेटे को उठा लिया था, गलती से उठा लिया था, क्योंकि उनकी कोई दुश्मनी होगी या उन्होंने पैसा लेना था तो उन्होंने किसी और का बेटा लेना था तो उन्होंने मेरा बेटा गलती से ले लिया। लेकिन वो समझ रहे थे कि वो जो दूसरा लड़का है वो मेरा ही बेटा है। तो जब मेरे बेटे को मारा पीटा और तो मेरे बेटे ने कहा कि मैं वही नहीं हूँ। मेरे बेटे ने अपना नाम भी बताया, उसका नाम कोई और था, मेरे बेटे का नाम कोई और था। और उस दिन किस्मत से मेरे बेटे के पास मोबाइल भी था। ऐसे जब भी मेरा बेटा बाहर जाता तो मोबाइल नहीं लेकर जाता था, लेकिन उस दिन मोबाइल भी था। तो मोबाइल भी मेरे बेटे ने उनको दिखाई और कहा कि ये मेरे अब्बू हैं, ये मेरी फैमिली है, अपना सब कुछ बताया। जब उन 2 आदमियों ने मेरे बेटे की मोबाइल देखी और सब कुछ देखा, तस्वीरें वगैरह, तो उनको यकीन हुआ कि ये वो शख्स नहीं है जिसको हम पकड़ना चाहते हैं। तो उन्होंने मेरे बेटे को छोड़ दिया और फिर मेरे बेटे को मेरे घर के आसपास के इलाके में छोड़ दिया। और मेरे बेटा काफ़ी परेशान भी था, काफ़ी खफा भी था। और मेरे जो गली के आसपास मोहल्लों के जितने लड़के हैं वो गलियों में घूम रहे थे। यहाँ पर मैं दुरूद इब्राहिमी को कसरत के साथ पढ़ रही थी। मैंने मन्नत मान ली थी कि मेरा बेटा बस वापस आ जाए, दुरूद इब्राहिमी का मौजज़ा हो जाए, मेरा बेटा मुझे मिल जाए। मैं दुरूद इब्राहिमी को 1.25 लाख मरतबा पढ़ूँगी, दुरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी में शामिल करके रखूँगी, कभी भी दुरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी से नहीं निकालूँगी। मैंने मन्नत मांग ली थी 1.25 लाख की दुरूद इब्राहिमी की और मैं कसरत के साथ विर्द कर रही थी। 10 बजे का टाइम हुआ, मेरा बेटा घर वापस आ गया और उसको जो वो 2 आदमी थे हमारे एरिया के दूर इलाके में छोड़ा था। तो हमारे मोहल्ले के लड़के घूम रहे थे, उन्होंने ही उसको पकड़ा था। उसके पाँव में जूते नहीं थे और पाँव पर छाले थे, पाँव काफ़ी ज़ख्मी हुए थे और मेरे बेटे की बहुत ही बुरी हालत थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदा तो मिल गया वापस। तो मेरा बेटा काफ़ी परेशान भी था, उसके पास मोबाइल भी थी, मोबाइल भी उन्होंने नहीं छीनी थी। और जब उनको मालूम हुआ था कि मेरा बेटा वही शख्स नहीं है जिसको वो पकड़ना चाहते थे तो उन्होंने मेरे बेटे को कुछ भी नहीं कहा और अपने घर वापस छोड़ दिया। और मैं बहुत खुश हूँ, वाकई में एक दुरूद इब्राहिमी का मौजज़ा हुआ
اور میں نے درود ابراہیمی کو 1.25 مرتبہ جو میں نے منت مانگی تھی میں پڑھ رہی ہوں، اور میں انشاءاللہ 1.25 کی تعداد مکمل کر کے بھی میں درود ابراہیمی کو اپنی زندگی سے کبھی نہیں نکالوں گی، کیونکہ میری منت ہی تھی درود ابراہیمی کی، جو اللہ تعالیٰ نے مجھے میرا بیٹا واپس دے دیا۔ جو دوسری سٹوری ہے وہ درود شریف کی ہے، درود شریف کے 1.25 پڑھنے کی ہے۔ یہ بھی ایک بہن کی کہانی ہے۔ وہ بتاتی ہیں کہ ہماری زندگی میں کافی پریشانیاں تھیں، ہمارے گھر میں بھی کافی ٹینشنیں تھیں، مسائل تھے اور بہت زیادہ مسائل تھے، اور وہ بہن بتاتی ہیں کہ ہمارے رزق کی تنگی تھی، رزق اتنا زیادہ نہیں تھا، ہم رزق کی وجہ سے بہت پریشان ہوتے تھے، اور ہم سب گھر والے اس بات کو لے کر کافی حد تک ٹینس تھے، رزق بھی کم تھا اور بھی ٹینشنیں ہوتی تھی، مالی ضرورت ہوتی تھی، کچھ بھی ہماری پوری نہیں ہوتی تھی۔ مجھے درود شریف کے 1.25 کی فضیلت کا پتہ چلا اور اس کی منتیں پوری ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ سب پریشانیاں دور کرتے ہیں، تو میں نے 1.25 نیت کر لی، اور الحمدللہ 1.25 ابھی میں نے مکمل ہی نہیں کیا تھا، ابھی تو میں ہاف پہ ہی پہنچی تھی، بلکہ ہاف سے بھی کم تھا کہ ہمارے حالات بہتر ہو رہے تھے، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، ہمارے گھر میں سکون آ رہا تھا، جتنے مسائل تھے، پریشانیاں تھیں، ٹینشنیں تھیں، تکلیفیں تھیں، سب ختم ہو رہی تھی، اور سب اللہ تعالیٰ غیب سے مدد کر رہے تھے، اور درود شریف کی برکت سے اتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا۔ جیسے جیسے میں درود شریف پڑھتی گئی، میری تعداد بڑھتی گئی، ہمارے لیے رزق کی تنگی ختم ہو گئی، گھر میں جو راشن کی کمی ہوتی تھی، جو مسائل کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا تھا، اور جتنے بھی مسائل تھے، جتنے پریشانیاں تھیں، سب ختم ہوتی گئی، سکون آتا گیا، رزق بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت اچھا عطا کیا، اور خوشیاں بھی آتی گئی، اور سب کچھ ہمیں مل رہا تھا، ساری حاجات پوری ہو رہی تھی، اور یہ صرف درود شریف کے پڑھنے ہی کی وجہ سے تھی۔ جب میں نے ویڈیوز دیکھی 1.25 کی اور 1.25 کی فضیلت کی، اور 1.25 جب ہم درود شریف پڑھتے ہیں تو ہماری دعا ضرور قبول ہوتی ہے، جب میں نے ویڈیوز دیکھی تو میرے دل میں بھی 1.25 کی محبت آ گئی، اور میں نے 1.25 کو پڑھنا سٹارٹ کیا، اور واقعی میں اس کی میریکلز ہیں۔ جس بھی مقصد کے لیے ہم درود شریف کو پڑھتے ہیں، 1.25 کی نیت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ وہ ضرور پوری کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ایک مرتبہ 1.25 پڑھا اور آپ کا پورا نہیں ہوا تو دوسری مرتبہ سٹارٹ کر لے 1.25، دوسری مرتبہ بھی نہیں ہوا تو تیسری مرتبہ کر لے، آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کی پریشانیاں ضرور ختم ہوں گی، آپ کی زندگی میں میریکل ضرور ہوں گے، آپ کی جو بھی حاجات ہے، رشتے کی حاجات ہے، شادی کی حاجات ہے، بندشیں ہیں، رکاوٹیں ہیں، رزق کی تنگی ہے، یہ جاب کا مسئلہ ہے، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، تو آپ اپنے ہر مقصد کے لیے 1.25 کی نیت کر لیں درود شریف کی، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کی زندگی میں میریکلز کریں گے۔ یہ 2 بہنوں کی جو میریکل سٹوریاں تھیں بڑی ہی اچھی تھی، اور واقعی میں آپ اپنی زندگی میں پریشان بھی ہیں، جو بھی 1000 مسئلے ہوتے ہیں، یہ دنیا دکھی ہے، اور ہر دوسرا انسان غم میں، پریشانی میں مبتلا ہے، تو آپ درود شریف کا سہارا لیں، درود شریف کو کثرت کے ساتھ پڑھیں۔ اگر بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن سے تعداد نہیں بن رہی ہوتی، تو آپ 1.25 کی نیت کر لیں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی پہ ضرور نظر کرم کریں گے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی نظر کرم ہوگی، اور آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔